वेलकम टू न्यूज़ लाइव। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, मशरिक़ वस्ता एक बार फिर शदीद कशीदगी की लपेट में आता दिखाई दे रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को सख्त पैगाम देते हुए दावा किया है कि 1000 मिसाइल्स ईरान को निशाना बनाने के लिए तैयार हैं, जिसके बाद खित्ते में एक नई तशवीश ने जन्म ले ली है। दूसरी जानब अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने ख़बरदार किया है कि खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी किसी भी फरीक के मफाद में नहीं और तमाम तनाज़ात का हल सिर्फ मुज़ाकरात और सफारतकारी के ज़रिए मुमकिन है। इधर ईरान ने सदर ट्रंप के इस दावे को मुस्तरद कर दिया है कि तेहरान ने वाशिंगटन से मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त की है। ईरानी हुकाम का कहना है कि ईरान ने ऐसी कोई दरख्वास्त नहीं की और इस हवाले से अमरीकी मौक़िफ़ हक़ाइक़ के मुनाफी है। अब इसी दौरान मुल्क के अंदर की सूरत हाल की अगर बात करें तो सिक्योरिटी सूरत हाल में एक अहम पेशरफ्त जो है वो सामने आई है, जहां बलूचिस्तान में ऑपरेशन शाबान के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब कार्रवाइयां करते हुए सिर्फ आज ही के दिन में 9 खवारिज को हलाक कर दिया है, जबकि मजमूई तौर पर ऑपरेशन शाबान और दीगर ऑपरेशन के ज़रिए 102 खवारिज हलाक कर दिए गए हैं। जबकि अगर हम क्लियरेंस ऑपरेशंस की बात करें तो बदस्तूर वो जारी हैं और इस वक्त जो हैं वो एक सक्सेसफुल ऑपरेशंस जो हैं वो चल रहे हैं। क्या हो रहा है, किस नहज पे चीज़ें जा रही हैं और पाकिस्तान पे इसके असरात जो आ रहे हैं, ये कोई एकदम से ये नहीं हुआ कि कोइंसिडेंस नहीं है कि ये पाकिस्तान के उन्हीं इलाकों को जो है वो अटैक होना शुरू हो गया है जहाँ पे जो है वो ये समझा जाता है कि ईरान के साथ जो है वो रास्ते निकल सकते हैं, या जहाँ पे जो है वो इंडियन और अफगान प्रॉक्सीज जो हैं वो मौजूद हैं। ये एक बड़ी सोची समझी जो है वो साजिश के तहत और एक स्ट्रैटेजी के तहत ये किया जा रहा है। हो क्या रहा है इस पर बात करेंगे। हमारे साथ जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हमें फॉर्मर एम्बेसडर टू ओमान एम्बेसडर इमरान अली साहब ज्वाइन कर रहे हैं और इंटरनेशनल एनालिस्ट डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तीनों मेहमानों की शुक्रगुजार हूँ कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जनरल साहब, आई स्टार्ट ऑफ विद यू। अगर हम देखें कि जो इफ़ वी ट्रेस बैक टू फेब्रुअरी दिस ईयर, तो एक हवा बना के खड़ा किया इजराइल ने, इजरायली इंटेलिजेंस ने अमेरिकी प्रेसिडेंट के सामने कि जी ईरान इज़ वेरी क्लोज टू अटेनिंग अ न्यूक्लियर वेपन और उनको अटैक करना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद ये जो जंग है ये सामने आई। अब एक दफ़ा फिर ख़बरें ये आ रही हैं कि इजरायली इंटेलिजेंस ने जो है वो अमरीकी सदर को दोबारा ये बताया है कि जी आपके, उन्होंने ये बताया कि जी आपके ख़िलाफ़ जो है वो एक असैसिनेशन प्लॉट जो है उसको तैयार किया जा रहा है। गो के अमेरिकन इंटेलिजेंस खुद ये कह रही है कि जी दिस इज़ ऑल चैटर, इस पे बात ज़रूर होती है लेकिन कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं है कि समथिंग ऑन दीज लाइंस इज़ इन द पाइपलाइन। जस्ट लाइक माजी में जब 28 फरवरी को अटैक हुआ था तो उससे पहले भी जो इंटेलिजेंसीज थी उनकी इंटेलिजेंस जो थी वो मुख्तलिफ थी फ्रॉम इज़राइल। लेकिन हमने देखा कि जंग का आगाज़ हो गया और अमेरिका बुरी तरह से फंस गया। बार बार हम इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से ये बात करते हैं कि इजराइल को बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है कि इस तरह की कोई पीस डील जो है वो ईरान के साथ हो, कोई ईरान के मामला जो हैं वो सेटल हों। क्या एक बार फिर अमेरिकी प्रेसिडेंट जो हैं कोई अपनी गलती दोहराने जा रहे हैं या दोहरा सकते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब फॉर हैविंग मी। देखिए, पाकिस्तान ईरान जो है दे हैव टू अंडरस्टैंड कि इस वक्त जो भी जिस तरीके से वो अप्रोच कर रहे हैं, अपनी जो स्ट्रेटजाइज किया है उन्होंने, ये थोड़ा सा अलार्मिंग ज़रूर है, क्योंकि अच्छा भला इसराइल जो है वो आइसोलेट हो रहा था पूरी दुनिया में, और उसके बावजूद आइसोलेट भी हो रहा था। अमेरिका और इसराइल के दरमियान भी आप देख रहे थे थोड़ी सी डिस्टेंस क्रिएट हो रहा था और सारी दुनिया इसराइल को रिस्पॉन्सिबल समझ रही थी। ख़ास तौर पे जो उन्होंने पीस डील पे जब अटैक किया बाय अटैकिंग लेबनान, और वो समझ रहे थे कि, और नेतन्याहू के ऊपर भी बड़ा प्रेशर इन बिल्ट ऑन हो रहा था इंटरनली। और नेतन्याहू ने पहले भी जब 12 डेज वॉर हुई उस वक्त भी प्रेसिडेंट ट्रंप को इस्तेमाल किया एज एन एग्जिट कार्ड फॉर हिम, और फिर उसको ड्रैग करना चाहते हैं। इसराइल को पता है कि जो रिस्पॉन्सेज आएंगे इस स्पॉइल्ड सिचुएशन में से, या जो रिस्पॉन्सेज ईरान जनरेट करेगा, वो हॉरिजेंटल एक्सपेंशन होगी इन द रीजन। तो अरब वर्ल्ड और ईरान के अंदर भी एक कंसिस्टेशन शुरू हो जाएगी, और इसराइल भी जो है वो अपने मकासद, अपने जो भी एक्सपेंशन डिज़ाइन है वो उनको हासिल कर लेगा। अब दोनों प्रिंसिपल स्टेट्स का काम है डॉक्टर साहबा, अमेरिका का और ईरान का, कि वो इस वॉर को किधर ले जाना चाहते हैं। ऑफ कोर्स इस वक्त सिचुएशन इज नॉट दैट वेरी इनकरेजिंग,
बट टू बी वेरी ऑनेस्ट हम हमेशा सरप्राइज होते आ रहे हैं. पहले 12 डेज वॉर से पहले मैं तो कम से कम नहीं सोच सकता था कि कभी प्रेसिडेंट ट्रम्प ये ब्लंडर करेंगे, गेटिंग हिमसेल्फ इन्वॉल्व इन दिस वॉर. फिर जब फील्ड मार्शल भी उनको विजिट किया, उन्होंने लंच किया उनके साथ, तो बड़ा क्लियरली उन्होंने बताया था कि क्या एक सिनारियो बिल्ट होगा अगर आप ईरान को अटैक करेंगे. अमेरिका भी कोई मिलिटरली इतनी स्ट्रांग पोजीशन में नहीं, अभी जंग भी करेगा तो हु नोज द आउटकम्स कैसी हो जाए. और से लाइकवाइज ईरान को भी नहीं पता कि उनको कितना ज्यादा नुकसान हो सकता है. तो इस वक्त दोनों प्रिंसिपल स्टेट्स ने अपना काम करना है, बट सिचुएशन इज अलार्मिंग एंड विद प्रेसिडेंट ट्रम्प एंड हार्ड लाइनर्स इन ईरान, इनसे कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं जी. वी विल बी कीपिंग आवर फिंगर्स क्रॉस. ऑल द वाइल ये तो दोनों चीज़ें अपनी जगह, और साथ ही साथ जो सोने पे सुहागा है वो इजराइल है, कि जिसको ये काबिल कबूल ही नहीं है. अक्टूबर में इलेक्शन आने हैं, तो नेतन्याहू को तो अपनी इस वक्त सियासी मौत नज़र आ रही है. डॉक्टर इमरान साहब, आपकी तरफ आती हूँ. डॉक्टर साहब, जिस तरह अभी जनरल साहब ने कहा, एंड आई एग्री विद हिम, इम्पटस हैज़ बिन प्रोवाइडेड बाय ईरान, लेकिन उसके बाद जो इस वक्त जो जिस पे कैपिटलाइज कर रहा है नेतन्याहू, और ये अभी एक्सपेक्टेड भी है, विजिट भी जो है वो एक्सपेक्टेड है कि गालिबन शायद 13 जुलाई को जो है वो ये नेतन्याहू का वाइट हाउस का विजिट हो. तो मुझे तो आई एम गोइंग बैक टू फेब 11 फरवरी को उनका जो है वो विजिट होता है, वो जाके कुछ उनको कहानी सुनाते हैं, ये इंटेलिजेंस हमारे पास ये है, ये इंटेलिजेंस वो है. अब कोई नई जाके कहानी सुनाएंगे परहैप्स अबाउट हिज असैसिनेशन अटेम्प्ट, और क्या एक ब्लंडर, जैसे अभी जनरल साहब भी बात कर रहे हैं, एक ब्लंडर दोबारा रिपीट होता हुआ हम देखेंगे? नहीं डॉक्टर साहब, ऑल्दो हम सब सरप्राइज हो सकते हैं अमेरिका की बेवकूफ़ियों पे, लेकिन पता नहीं 2 दफ़ा एक ही किस्म की बेवकूफ़ी कॉक एंड बुल स्टोरी सुना के. लेकिन मैं बिल्कुल जनरल साहब से टोटली एग्री करता हूँ कि ईरान शुड रिस्ट्रेन इट्स हैंड. ईरान इज ओवर प्लेइंग इट्स हैंड. इसका ख़तरा भी था. असल में जो स्ट्रीट पे सेंटिमेंट है, एक विक्ट्री प्लस आस्किंग फॉर रिवेंज, उसका ये 60 डेज ईरान को देखना चाहिए कि व्हाट इज द वर्ल्ड ऑफरिंग इट, व्हाट इज अमेरिका क्या उसको ऑफर कर रहा है ईरान को. उसके बाद कोई अग्रेसिव या नॉन अग्रेसिव डिज़ाइन उसके बाद करें. अगर वो लेन्स गलत, जो उसके हिसाब से गलत लेन्स हैं, उसमें से ट्रेड हो भी जाती है या आती जाती. ज्योग्राफी तो ईरान के साइड पे है. ईरान को दूसरा, ईरान को मीडिएटर्स का हमारा भी करना चाहिए. हमारे यहाँ भी लिमिटलेस, ये ऑल्दो द फील्ड मार्शल इज वेरी डेडिकेटेड, लेकिन लिमिटलेस पेशेंस और एनर्जी नहीं है. वी आर सफरिंग ऑन आवर ओन. हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर साहब हैं वो ही इज अब्रॉड इन द यूएस और ही इज नीडेड है. इसका मतलब है हमारी भी स्टेट की अटेंशंस डिवाइडेड है. वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट. तो मेरा नहीं ख्याल कि वो दोबारा ये बेवकूफ़ी करेंगे. लेकिन ऑफ कोर्स अगर टैंकर्स पे अटैक हुआ जो जा रहे हैं, तो फिर प्रेस्टीज का मसला ना. इफ द यूएस इज पोर्ट्रेड एज लूजिंग आउट, वैसे ही दुनिया कह रही है कि दे हैव लॉस्ट आउट, तो फिर देन दे विल बी फोर्स्ड डोमेस्टिक प्रेशर्स की वजह से, इनकमिंग उनके भी मिड टर्म्स की वजह से. तो इसलिए इजराइल को रिस्ट्रेन करना पड़ेगा, वरना आई एम अफ्रेड ये अमेरिका की जो पावर प्रेस्टीज है काफ़ी डिप पहले कर गई है. वन अदर ब्लंडर एंड इट्स गोइंग टू डिप फर्दर. एंड उसके ऊपर, प्रेस्टीज के ऊपर, एक ऐसा प्रेसिडेंट है जो कि हु टेक्स एवरीथिंग पर्सनली. ट्रंप के लिए एक ये ईगो वॉर भी बन चुकी है कि ही शुडंट सीम लाइक अ लेम डक, कि जिस वक्त कुछ भी नहीं, वो इस पे जो है रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा. तो उस रिस्पॉन्स में ये ना हो कि कोई इस किस्म का जो है वो रिस्पॉन्स आ जाए, जारियत का रिस्पॉन्स आ जाए, जो कि फिर ऑब्वियसली किसी के लिए जो है वो किसी के लिए फ़ायदेमंद ना हो. असैसिनेशन अटेम्प्ट का डॉक्टर साहब कोई चांस नहीं है. बिल्कुल. ईरान के पास वो वेयर विदॉल ही नहीं है. मतलब है जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी है, डिसीजन मेकिंग कम्युनिटी अमेरिका की, उसको भी अक्ल होनी चाहिए. The US is far off. Iran doesn't have the systems to invade into Air Force One, जो खबरें चल रही हैं. So it's a cock and bull story. अमेरिका को अक्ल करनी चाहिए. But sir, remains to be seen if that cock and bull story is being bought by the president of the United States, just like the last time अपनी intelligence agencies कुछ और कह रही थी, but Netanyahu, he prevailed. डॉक्टर मुनव्वर साहब की तरफ चलती हूँ. डॉक्टर साहब, आप किस तरह ये देख रहे हैं कि जो अभी बड़ा जो विजिट
की बात हो रही है नेतन्याहू की, एंड अगेन द एक्सपेंसिव रेपुटेशन, हम हमेशा बात करते रहे इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कि नेतन्याहू को तो ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है, इलेक्शन उसके सर पे है, उसको अपनी सियासी मौत नज़र आ रही है बिकॉज हिज रेटिंग्स आर डाउन इन द डोलड्रम्स। अक्टूबर में उसका इलेक्शन है क्या, और जो अगर बाजी पलटनी है तो यही होगा कि जी दोबारा से अमेरिका को इस जंग में जो है वो घसीटा जाए। आप किस तरह देख रहे हैं इस विजिट को, ये जो असैसिनेशन प्लॉट की जो बातें हो रही हैं, किस हद तक अमेरिकी प्रेसिडेंट इसको बाय करेगा? अमेरिका नहीं, अमेरिकी प्रेसिडेंट ट्रंप। डॉक्टर मारिया, आपको, जनरल जाहिद साहब को, एम्बेसडर इमरान को, आपकी टीम को, देखने वालों को बहुत सलाम। पहला मेरा पॉइंट ये है कि देखें, अमेरिका और ईरान को अगर आपने समझना है तो इनके दरमियान में जो स्ट्रक्चरल एनिमिटी है उसको हमें समझना होगा। और चूंकि सिस्टमिक लेवल पे, रीजनल लेवल पे स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट हो रही है तो ये क्लैशेस आपको नज़र आएंगे। और ये स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट ईरान और सिर्फ अमेरिका के दरमियान में नहीं हो रही, बल्कि ईरान और जीसीसी ममालिक के दरमियान में भी हो रही है। और फिर ईरान और इजराइल, लेबनान, इजराइल टर्की, इजराइल इजिप्ट, इजराइल सऊदी अरब, ये सारी स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट्स आपको नजर आ रही हैं। तो इसमें जरा बेचैनी का आंसर रहेगा जब तक प्लेट्स अपनी जगह के ऊपर फिक्स इन हो जाए। दूसरी बात यह कि मेरा हमेशा शुरू से ये मौक़िफ़ है कि अमेरिका की तारीख में पहली मरतबा मुझे अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी क्राइसिस नज़र आ रहा है, बड़ा सीरियस किस्म का, एंड इट इज़ ऑल बिकॉज ऑफ प्रेसिडेंट ट्रंप। जो उनकी पर्सनल इंस्टिंक्ट है या जो इंडिविजुअल सोर्स है आउट ऑफ 5 इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऑफ अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी, वो ज़्यादा हावी नज़र आ रही है। और जितने भी फिल्टर्स हैं पॉलिसी मेकिंग के, जो अमेरिका के मशहूर चेक एंड बैलेंसेस जिसे आप कहते हैं, वो इन्होंने इरोड कर दिए। तीसरा ये कि अमेरिका का एक पैटर्न है फ्रॉम द डे वन, व्हेन अमेरिका बिकेम द रिचेस्ट नेशन इन द वर्ल्ड, दे स्टार्टेड मिलिटरीली इंटरवीन हियर एंड देयर। 1898 में जो क्यूबा के ऊपर इंटरवेंशन का आगाज हुआ, और फिर 1901 में हर साल प्रेसिडेंट टेडी रोजवेल्ट के वक्त यहां जंग वहां जंग, वो तो कहते थे अमेरिकन नेशन हैज बिकम अ लेजी नेशन, इट नीड्स वॉर। और यही वजह है कि आप देखें कि यक के बाद दीगरे वायलेशंस आप मुआहदे की, मिसाल के तौर पे यही मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग उठाइए, आर्टिकल 1 की वायलेशन नजर आती है लेबनान के अंदर, आर्टिकल 5 की वायलेशन नजर आती है स्टेट ऑफ हॉर्मुज के अंदर, आर्टिकल 9 की वायलेशन नजर आती है जो ट्रेजरी सेक्रेटरी ने जो जिस तरह की स्टेटमेंट्स दी हैं। और ये कोई एक दफा नहीं हुआ, ये पैटर्न है। आपका JCPOA साइन होता है, 2 साल भी सर्वाइव नहीं करता। ओमान की सरबराही में नेगोशिएशंस होते हैं, हमला हो जाता है 28 फ़रवरी को। इसके बाद यहाँ पे 12 दिनों की वो बातचीत चल रही होती है, तब ऊपर हमला हो जाता है। इस बार भी हमला हुआ। अब सवाल ये है कि क्या ये हमला, इसका अगर प्रोपेशन देखें आप कि क्या इसकी जो नोयत है वो वही है जो ईरानियों ने हमला किया है वेसल्स के ऊपर, उसी की मुताबिकत से ये उसका जवाब है, या उससे कई गुना ज्यादा आपने जवाब दिया? इसका मतलब आप सीरियस नहीं है। आप पूछ रही हैं नेतन्याहू जा रहे हैं, नेतन्याहू अंडर प्रेशर है, बिकॉज जो सर्वेज आ रहे हैं चैनल 12 और 13 के तहत, उसमें इजरायली चैनल्स के मुताबिक 70% इजरायली इस वक्त तंग आए हुए हैं नेतन्याहू से। लिक्विड पार्टी में आवाजें उठना शुरू हो गई हैं कि नेतन्याहू को निकालें, और वो इंटेलिजेंस रिपोर्ट दे रहे हैं कि ट्रंप साहब कत्ल हो जाएंगे। मैं नेतन्याहू से पूछना चाहता हूं कि चार्ली क्रिक को क्या ईरानियों ने कत्ल किया था या फिर इजरायलियों ने कत्ल किया, जिसके बारे में हम तो बात नहीं कर रहे हैं। एना कैस्पीरियन बात कर रही हैं, टकर कार्लसन बात कर रहे हैं, कर्नल डगलस बात कर रहे हैं, वहां पे क्रिस्टाइन अमानपुर बात कर रही हैं कि चार्ली क्रिक को क्यों रास्ते से हटाया गया। उसकी वजह यह थी कि वो प्रो इजरायली थे, लेकिन अब इजराइल के ऊपर उनके बड़े सीरियस कंसर्न्स थे। इसी तरीके से पेंटागन से 130 से जायद कमांडर्स ने रिजाइन किया। क्या वो ईरानियों की वजह से उन्होंने रिजाइन किया या इजरायलियों की मुदाखलत की वजह से उन्होंने रिजाइन किया? जब पेंटागन में बैठकर इजरायली जनरल डिक्टेट करते थे, वार सिचुएशन रूम में जाकर नेतन्याहू बैठा करता था, जो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन है। तो ये वो मामलात हैं। अब नेतन्याहू को अपने आप को रेस्क्यू करना है, तो वो लिहाजा विजिट पे कर रहे हैं। उनका पर्पस ये है कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग से हटाया जाए प्रेसिडेंट ट्रंप को और एक दफा दोबारा जंग का आगाज किया जाए। लेकिन इसमें खुद अमेरिका का जो एस्टेब्लिशमेंट का एक हिस्सा है, वो समझता है कि हमारे पास अनप्रेसिडेंटेड पावर है और हम ईरान को फ्लैट कर सकते हैं। अब उन्हें ये नहीं समझ आ रही कि भाई आपने 4 महीने के अंदर $1 ट्रिलियन से ज्यादा नुकसान करवा दिया है। अफगानिस्तान में 20 सालों में आपके $2 ट्रिलियन लगे थे,
اور نہ فقط یہ بلکہ اس کے ساتھ انہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ 40 دنوں کی ایئر اسٹریٹجی آپ کی وننگ اسٹریٹجی ثابت نہیں ہوئی. آپ کی 2 ماہ 3 ہفتے نیول بلاکیٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, تو لہٰذا آپ مزید خراب ہوں گے. اور لاسٹ آپ کو پوائنٹ بتاؤں, امریکہ میں اس وقت جو سب سے تھریٹننگ بات اور بڑی امپورٹنٹ بات اور بڑا سیکریٹلی اسے میٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے چند دن پہلے جو جتنے بھی وار انڈسٹریز کے آنر سے ان کو بلوایا اور انہوں نے کہا کہ ہمارے اپنے ڈیفنس کے لیے ہتھیار نہیں بچے, تو مہربانی کریں کوئی ایمرجنسی بنیادوں پہ آپ ہتھیار پروڈیوس کریں. یہ ابھی انفارمیشن لیک آؤٹ نہیں ہو رہی, اور یہ انفارمیشن چند صرف آؤٹ لیٹ سے یہ لیک آؤٹ ہوئی ہے. تو آپ اس حد تک اسرائیل کے بارے میں آگے چلے گئے کہ آپ نے اپنے ڈیفنس کا معاملہ بھی ختم کر دیا. خدا نہ خواستہ اگر یوکرین کا معاملہ بگڑتا ہے اور تائیوان کا بگڑتا ہے تو پھر امریکہ کو آپ کیسے بچائیں گے, یہ بڑا سوال ہے. رائٹ. اچھا جنرل صاحب, اس میں میرا خیال ہے جو بھی اگین بالکل کاک اینڈ بول سٹوری ہی لگ رہی ہے, جس طرح بھی امبیسڈر صاحب بھی کہہ رہے ہیں, پر ہائپوتھیٹکلی اسپیکنگ اگر یہ ہو جاتا ہے, جو اساسینیشن کی بات ہو رہی ہے جو کہ اٹس نیکسٹ ٹو امپاسبل, اگر یہ ہو جاتا ہے تو اس میں بینیفیشری کون ہوگا؟ مطلب آئی تھنک اٹس اے نو برینر. اس میں اس وقت سب سے زیادہ جو بینیفٹ کرے گا وہ آبویسلی اسرائیل اس میں سب سے زیادہ بینیفٹ کرے گا. وڈ یو اگری ود می؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز کٹ رہی تھی, آپ نے مجھ سے پوچھا یہ. جی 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 جنرل صاحب. دیکھیں ایجنٹ پرووکیٹر ہے اس وقت اسرائیل تو جی, اور اگر خدا نہ خواستہ ایسی کوئی چیز ہوتی ہے, دیکھیں وہ ریونج کی بات تو کر رہے ہیں جی, but that's for domestic consumption more, جو مجھے لگتا ہے. وہ نوٹ کہ وہ پریزیڈنٹ اسیسینیشن کی بات نہیں کر رہے, وہ اپنی اپنی ڈیکیپیٹیشن جو ان کی ہوئی ہے, they have to go to their public also جی. یہ اس وقت سینٹیمنٹ ایران کے اندر ہے, اس میں کوئی بھی لیڈرشپ یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم اس کو بھول جائیں گے اور ہم کر جائیں گے آگے. بٹ دیر آر فیو تھنگس جو اس کو پولیٹیکل سٹیٹمنٹس کہہ لیں یا وار کے اندر پولیٹکس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, چاہے وہ آئیڈیالوگز ہوں یا نارمل ڈیموکریٹک فورسز پولیٹیکل لوگ ہوں, وہ سارے ایک اپنی عوام کو ایک سیٹسفائی رکھنے کے لیے ان کو کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ ہم بھول جائیں گے یہ شاد, بٹ وہ بائی نیم کسی کا نام لے کے یہ نہیں کہیں گے ہم اس کو اسیسینیٹ کریں گے. they can go and destroy, جا سکتے ہیں, وہ مطلب ملٹری اپلیکیشن ضرور کر سکتے ہیں, وہ انڈیویجول ایسے اسیسینیشن کرنا. ایران از اے اسٹرکچرڈ اسٹیٹ, چاہے آئیڈیالوگز ہی ہوں, ان کا ایک اسٹرکچر دیکھیں نا, ان کا ایک ڈیفینسو سسٹم ہم نے دیکھا ہے ابھی ریسنٹ پاسٹ میں. ان کے لیڈرشپ کیپیٹیشن کے بعد موزیک انہوں نے سسٹم بنایا, لیڈرشپ کو لیڈرشپ نے ریپلیس کیا, ان کے رسپانسز تھے. nobody could think کہ ایران جو ہے اس طرح زبردست رسپونڈ کرے گا اسٹریٹجیکلی. انہوں نے اپنا جو پرائیڈ ہے, جو پریسٹیج ہے جس کی آپ بھی ذکر کرتی, وہ نیوکلیئر کے ساتھ انہوں نے جوڑا ہوا, اور پاور انہوں نے ہرمز کے ساتھ جوڑ لی ہے. تو دے آر آلریڈی اسٹریٹجیکلی اتنا وہ دے آر ناٹ پرفارمنگ دیٹ ویک کہ وہ ابھی نان اسٹیٹ ایکٹرز یا ان کو پروناؤنسلی یا اس طرح کی اپروچ کو پروناؤنسلی ایز اے پالیسی اپنائیں گے. تو آئی تھنک اسرائیل آف کورس پروبیبلی اسرائیل نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو, نیتن یاہو نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ریڈ کیا ہوا ہے کہ وہ ان کو کون سی چیز سے وہ انسائٹ کر سکتے ہیں ٹو کیپ ہم ان دا وار, کیونکہ آج اگر امریکہ اس وار سے باہر جاتا ہے تو دیٹ از ڈیتھ فار اسرائیل. یہی ایران کو سمجھنا ہوگا جی. بالکل. اچھا باس صاحب, کمنگ اوور ٹو یو, آج ایک جو دوسری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ جو فارن منسٹر راکچی ہیں ان کا وزٹ ہے عمان کا, اور ایکسپیکٹیشن کم از کم واشنگٹن سے یہی آ رہی ہے کہ اس کے بعد, اس وزٹ کے بعد, بیکاز ہی از کنسیڈرڈ ون آف دا ڈوز, کہ یہ ایکسپیکٹیشن آ رہی ہے کہ ہورموز کے حوالے سے کوئی اناؤنسمنٹ آئے گی کہ جی کسی ٹینکر کو اٹیک نہیں کیا جائے گا, ہورموز کو کھول رہے ہیں. آپ کی obviously جو انفارمیشن ہے وہ بھی کیا ہے, اور دوسرا انالیسز آپ کا کیا ہے, کیا یہ آ سکتی ہے اناؤنسمنٹ؟ بیکاز یہاں پہ بھی جہاں ہم بات کرتے ہیں کہ جی پاور سینٹرز, ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ ایران میں ملٹیپل پاور سینٹرز ہیں اس وقت, اور کہاں کانسنٹریٹڈ پاور زیادہ ہے وہ IRGC کے پاس ہے. IRGC ڈز ناٹ وانٹ ٹو اوپن ہورموز. ان کو لگتا ہے یہ ایسا لیوریجنگ ہمارے پاس بلاک آ گیا ہے کہ ہم جب اس کا لیول بند کرنا چاہے کر سکتے ہیں, اور اس سے نیوکلیئر سے بھی زیادہ یہ جو ہے یہ ہمیں اس وقت پاورفل چیز نظر آ رہی ہے. یور کامنٹس آن دس؟ بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہوگی جی اگر ایٹ لیسٹ 60 ڈیز کے لیے یا ایک شارٹ پیریڈ کے لیے وہ ٹینکرز کو اٹیک نہ کریں. لیکن جس طرح کا فرور اس وقت ایران سے آ رہا ہے, اگر وہ بیک چینل پہ یہ انفارمیشن دے بھی دیں, مجھے لگتا ہے کہ وہ اناؤنسمنٹ کرنے میں عمان تو بہت خوشی سے کرے گا, لیکن ایران
اس وقت مطلب سپریم لیڈر نے کہا ہے کہ ریونج انیویٹیبل ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں جنرل صاحب یوسف ہے, ڈاکٹر صاحب نے بھی, کہ یہ ریٹورک ہے. یہ ایران جتنا ریٹورک پہ جواب میں بات کرتا ہے ڈومیسٹک آڈینس کے لیے کرتا ہے, تو کوئی ایسی اس میں چیز نہیں ہے. اگر تو کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے عمان کی اور ایران کی, پھر وہ انڈرسٹینڈنگ اس کیویٹ کے ساتھ ہوگی. میں عمانیوں کو بھی جانتا ہوں, ایرانیوں کو بھی جانتا ہوں. وہ اس کیویٹ کے ساتھ ہوگی کہ جی ہم اپنے لانگ ٹرم سوورنٹی کے انٹرسٹ کو قائم رکھتے ہوئے پیس کی خاطر ان 60 ڈیز میں ٹینکرز کو آنے جانے دیں گے. وہ ایک اس کے ساتھ ایک کلوز ضرور رکھیں گے. ڈاکٹر منور صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے اس وزٹ سے؟ اوبویسلی ایک ایسے کروشل جنکچر پہ جہاں دوبارہ ملک میں جنگ کی بات ہو رہی ہو یا آپ کو امریکہ کی طرف سے خدشات کا جو ہے وہ سامنا ہو. اراغچی صاحب کا عمان کا وزٹ, ایکسپیکٹیشن کیا ہے آپ کی؟ کیا اس طرح کی خبریں آ سکتی ہیں کہ کھول رہے ہیں اس کو اور کوئی ٹینکرز اٹیک نہیں ہوں گے ایز واشنگٹن از ایکسپیکٹنگ؟ ولی نصر نے جو ابھی ایران کے اوپر ریسنٹلی کتاب لکھی ہے, اس میں ان کی 3 بنیادی ازمپشنز ہیں. پہلی ازمپشن تو یہ ہے کہ ایران کی فارن پالیسی ری ڈائریکٹ ہو رہی ہے. جب وہ ری ڈائریکٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ریجنل ممالک کے ساتھ وہ اثر نو اپنی فارن پالیسی کو مرتب کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ پہلے سے زیادہ کانفیڈنٹ ہے, چاہے وہ IRGC کی لیڈرشپ ہو یا پولیٹیکل لیڈرشپ ہو. آج میں سن رہا تھا ایک ویسٹرن تھنک ٹینک کو, کرسٹائن امان پور کے پروگرام کے اندر وہ کمنٹ کر رہی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ یہ ہمارے ہاں غلط فہمی ہے کہ ایران کے اندر 2 تضادات پائے جاتے ہیں, 2 شدید دھڑے پائے جاتے ہیں, ان کے درمیان میں کوئی ٹگ آف وار ہے. اب مختلف رائے ہوتی ہے, لیکن ایران اوورال ایک پریگمیٹک ریاست کے طور پہ بیہیو کرتا ہے. جس طرح سے ایمبیسڈر عمران صاحب فرما رہے ہیں, بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ وہ ایک کلاس رکھتے ہوئے وہ اس طرف جائیں گے اور اس کو ری ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں گے. البتہ ایک چیز ضرور ہے, اور وہ آج میری بات ہو رہی تھی ایمبیسڈر اعزاز چودھری صاحب سے, تو وہ بھی یہ فرما رہے تھے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ایران اسٹریٹ آف ہرمز کو اپنے ہاتھ سے جانے دے, ایک ایسے لیوریج کو جو کہ واحد گارنٹی ہے کہ مستقبل میں اس کے خلاف کوئی بڑی جارحانہ کارروائی سے روک سکتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا ہے اس کے اندر بھی یہ بات واضح طور پہ کہی گئی ہے کہ ایرانی جو روٹ ہے اس کا استعمال ہوگا, ایرانی اس کو آپریٹ کریں گے, البتہ اس پہ ٹول جو ہے وہ نہیں کریں گے. میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ جہاں پہ ایران کو ویسلز پہ نہیں حملہ کرنا چاہیے تھا, یہ بات بالکل ٹھیک ہے, ہاٹ لائن پہ رابطہ کرنا چاہیے تھا. وہاں GCC ممالک کو بھی جہاں 4 مہینے انہوں نے صبر کیا تھا, انہیں بھی مزید صبر کرتے. اور جو ایک امپریشن ایرانیوں کے پاس گیا تھا وہ یہ کہ غالباً امریکن جو نیوی انہیں اسکورٹ کر رہی ہے اس سے 2 چیزیں تھیں. ایک تو دنیا میں یہ بتلانا تھا کہ جناب اسٹل ہمارا کنٹرول ہے اسٹریٹ آف ہرمز میں. دوسرا یہ کہ جو انٹرنیشنل آئل مارکیٹس ہیں ان کو ہم فل کر دیں, تو اگر ایران کو ہم اجازت بھی دیں تیل بیچنے کی تو ان کی اتنی زیادہ ڈیمانڈ نہ ہو. اور اسی وجہ سے انہوں نے پھر اس پہ ریٹیلیٹ بھی کیا. تو میرا خیال ہے کہ ابھی سنائی یہ دے رہا ہے کہ جو ممالک ہیں GCC کے اور ایران کے درمیان میں ایک ہاٹ لائن قائم ہوئی ہے جس میں وہ ایک دوسرے سے رابطہ کریں گے. اور اچھی چیز یہ ہے کہ پاکستان, ترکیے, مصر, سعودی عرب یہ دوبارہ ری ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں, اور قطر بھی, اور ٹیلی فونک رابطے بھی چل رہے ہیں. عباس عراقچی صاحب کے ساتھ بھی ان کی بات چیت ہوئی ہے, اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ ڈیریل نہ ہو اور معاملہ آگے چلے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ملٹیپل میدانوں پہ کوششیں ہو رہی ہیں نا. مثال کے طور پہ وہاں پہ ترکیے کے اردگان صاحب کی تعریفیں کی جا رہی ہیں, F-35 دینے کی باتیں ہو رہی ہیں تاکہ ان کو ایک خاص ڈائریکشن پہ لگایا جائے. یوکرین کے معاملے پہ بھی کیونکہ ہسٹوریکلی ترکی اور رشیا کے درمیان میں تلخ یادیں موجود ہیں. پھر احمد الشرع کی حکومت ہے تو ان کو استعمال کرتے ہوئے ذرا جو ملیشیا ہے لیبنان کی, وہاں پہ بھی ٹیکل کیا جائے. آگے سے بھی اردگان صاحب بڑے تجربے کا سیزنڈ ایک پولیٹیشین ہے, ایک سیولائزیشن ہے ترکیے کی, اس کو بھی آج تک کسی نے فتح نہیں کیا مکمل طور پہ, تو وہ بھی اس طرف نہیں جائیں گے. لیکن مختلف جگہوں سے کوشش کی جا رہی ہے کہ معاملے کو اپنے کنٹرول میں رکھا جائے. لیکن بات واضح ہے کہ امریکہ کا کنٹرول از اوور ان دا مڈل ایسٹ. سر جنرل صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, امریکہ کا کنٹرول از اوور ان دا مڈل ایسٹ, ووڈ اٹ بی, آپ کو لگتا ہے کہ نیئر فیوچر میں, تو چلیں ہم اس کو, اور نیئر فیوچر جو ملکوں کا فیوچر ہوتا ہے وہ اوبیسلی کچھ دنوں کی بات نہیں ہوتی, کچھ سالوں کی بات ہوتی ہے. وڈ یو اگری ود ڈاکٹر منور صاحب کہ ختم ہو گیا, یا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اٹ از پرہیپس دا بگننگ آف دی اینڈ؟
देखिए इतने जल्दी विद ऑल माय रिस्पेक्ट मुनव्वर साहब का अपना एक व्यू है, देखिए ट्रांजिशन ज़रूर शुरू हुई होगी लेकिन ख़त्म हो जाना बड़ा मुश्किल है जी इस वक्त तो, क्योंकि देखिए उनकी रीजनल कमांड्स हैं, एक मिलिट्री पावर है, अगर उनका ये रीजनल मिलिट्री जो पावर प्रोजेक्शन है इसको वो अगर ख़त्म कर देंगे तो उनकी बाकी भी जो पॉलिसीज है वो इफेक्ट हो रही हैं। प्रेसिडेंट ट्रम्प के टाइम में डिटेरिएट हुई हैं चीज़ें जो एक बिग पावर का या जो यूएस का था, लेकिन हमारा जो अरब कल्चर है जी मिडल ईस्ट के अंदर इसको भी देखें, रिव्यू ज़रूर करेंगे। ये कोई डेमोक्रेसीज तो है नहीं जी, ज़्यादातर किंगडम है, ये इतना पब्लिक प्रेशर या अगर स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की जो बात होती है उसको इतना आजकल उसमें नहीं लाते। इनका ज़रा कल्चर ऐसा है कि ये थोड़ा सा टाइम लेगा अमेरिकन इस इन्फ्लुएंस को कह लें, ये जो मिलिट्री के इक्विपमेंट के साथ या मिलिट्री की कैपेबिलिटी के साथ इनका जो कॉन्फिडेंस अमेरिका में वो अभी और किसी मुल्क पे इतने जल्दी बहाल नहीं होगा। एक चीज जरूर सामने आ गई कि इनको खुद पता चल गया कि हमने अपनी थोड़ी सी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जरूर लेनी है, स्लोली एंड ग्रेजुअली, बट मैं 10-15 साल ये चीजें वेन आउट होते नहीं दे रहे। इस वक्त देखें दो किस्म के फेसेस नजर आ रहे हैं टू बी वेरी ऑनेस्ट। अरब वर्ल्ड जो है वो डिप्लोमेटिकली पोलिटिकली तो आपको स्टेटमेंट्स देख रहे होंगे कि जी बड़े प्रोसेस पीस चीज़ें ठीक हो जाएं, लेकिन जो ईरान के बारे में उनकी तस्वुरात या सोच है उसको भी जाते हुए भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। दैट्स वाई आई से कि ईरान ने भी और बाकी अरब कंट्रीज ने कुछ सीबीएम्स लेनी है, कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स ऑन ग्राउंड जब तक नहीं होंगी। मिसट्रस्ट हम अमेरिका और ईरान के मिसट्रस्ट की तो बहुत बात करते हैं, लेकिन जो अरब कंट्रीज का जीसीसी का और ईरान के अंदर मिसट्रस्ट है उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। दैट इज ऑल्सो प्रिवेलिंग, उसमें भी बड़े गुस्से भी हैं, बड़ी चीजें भी हैं। तो इनको अपनी ईरान को काफी पॉलिसीज रिव्यू करनी होंगी टू बी वेरी ऑनेस्ट। ये नहीं हो सकता कि उसी पुराने पास्ट के ऊपर उम्मीद के ऊपर अब कोई भी काम नहीं होने वाला कि जी ये फ्यूचर में ऐसा हो जाएगा। हम भी विक्टिम हुए, हमने भी अभी अफगानिस्तान की पॉलिसी आपने देख ली, अनफॉर्चुनेटली हमने कितनी उनकी स्टेबिलिटी के लिए कुर्बानियां दी, इस उम्मीद के साथ कि कल मुजाहिदीन, फिर इस उम्मीद के साथ कि तालिबान, इस उम्मीद के साथ कि वो वहां जाके स्टेबल करेंगे अफगानिस्तान को, इनडायरेक्टली पाकिस्तान को फायदा होगा। ईरान की भी जो हम किसी की पार्टी बन के या किसी की विक्ट्री के लिए काम नहीं कर रहे, हम वहां की स्टेबिलिटी के लिए काम कर रहे हैं ताकि उसका इफेक्ट हमारे ऊपर आए, हमारी सिक्योरिटी, हमारी बहुत सारी चीजें डिस्टर्ब हो जाएंगी अगर यहाँ पे ईरान इनस्टेबल होता है। तो देखिए ये चीजें आपको समझने की जरूरत है कि वो जो कॉन्फिडेंस ऑफ अरब कंट्रीज इन ईरान एंड ऑफ कोर्स वाइस वर्सा, तो ये जब तक बहाल तभी होगा जब सीबीएम्स कुछ ली जाएंगी, कुछ चीजें ठंडी होंगी, कुछ आगे बढ़ेगी, तो तब जाके अमेरिकन इन्फ्लुएंस जो है वो थोड़ा सा कम होने के चांसेस हैं। अदरवाइज इस वक्त में फिर उनकी इन्वेस्टमेंट इतनी हैवी उन्होंने अमेरिका में करनी है जी, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स वो इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, वो इतने जल्दी उनकी जान खलासी हो नहीं सकती। हाँ, असल चीज है कि जो रवैया या जो अप्रोच होगी अरब वर्ल्ड की टुवर्ड्स इजराइल, दैट हैज टू बी सीन कि उससे वो जो इब्राहिम एकॉर्ड या जो पॉलिटिकल प्रॉन्ग चला था कि उसको वो कैसे लेते हैं, उसको आगे लेकर आगे चलने की अगर अमेरिका कोशिश करता है तो फिर वो कैसा होगा। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि ईरान के पास बड़ा अच्छा मौका है कि ये जो इजराइल का जो बिग एलिफेंट है इसको कम से कम अगर निकाल नहीं सकते तो इसकी जो हरकतें हैं उसको रोका जरूर जा सकता है। दिस इज अ टाइम टू आइसोलेट देम, दिस इज अ टाइम टू क्रिएट वेज बिटवीन देम एंड अमेरिकन। पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक सपोर्ट, मिलिट्री सपोर्ट अगर वो अमेरिका उसकी खत्म करता है तो फिर इजराइल अपनी पॉलिसीज लेकर आगे चलना उसके लिए बड़ा चैलेंजिंग होगा, नामुमकिन मैं तो कहूँगा। अच्छा, दैट विल बी बिग विक्ट्री। राइट जनरल साहब, इधर से ईरान से कमिंग होम ऑब्वियसली हमें डॉक्टर साहब के पास जाती हूँ, अपने घर की अगर बात करें तो इस वक्त जो डॉक्टर साहब जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जिस तरह जो अटैक्स किए जा रहे हैं, और ये भी खबरें आ रही हैं कि अटैक्स वहीं किए गए जिन रूट्स पे कहा गया कि हम ईरान के साथ जो है वो अपनी ट्रेड के लिए हम जो ये रूट्स खोलेंगे, उनको जानबूझ के जो है निशाना बनाया गया ताकि अगर कोई वहाँ पे चीज़ें बहाल होने का कोई किसी तरफ जाती हैं तो वो ये एक सिग्नलिंग है कि ना कुव्वतें चाहती हैं और ना ही ये होना चाहिए ताकि पाकिस्तान में वो स्टेबिलिटी ना आए। आप समझते हैं कि ये एक नॉर्मल जिस तरह ये सेपरेटिस्ट क्लैशेस जिसको कहा जाता है ये वो हैं, या ये सोची समझी और ये कि एक रद्द अमल है of how we are of what we are delivering in this peace process, उसकी हमें खमियाजा जिसको कहा जाए भुगतना पड़ रहा है? जी डॉक्टर साहब, ये पिछले मई के बाद से ना इंडिया इज फ्यूमिंग और वो कन्वेंशनली पाकिस्तान को हिट नहीं कर सके, ना अभी
نیئر فیوچر میں ان کے پاس کوئی ایسی اسٹریٹجی ہے کہ ہمیں وہ ہرا سکیں یا سم تھنگ ٹو دیٹ افیکٹ، وہ اس وقت سے اس طرح ہے. اور یہ اس لیے بلوچستان کی آٹونومی لبریشن کی کا اٹیک نہیں ہے کہ جو پولیس والے شہید ہوئے ہیں وہ تو سارے لوکل بلوچ اور بالکل پٹھان پختون تھے. اس کے علاوہ بھی جو ایک دو جگہ اور پہ جو اٹیکس ہوئے ہیں سویلینز کے اوپر، لوکلز کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں. یہ تو مجھے لگتا ہے کہ کسی اسٹیٹ کی ویل کرافٹڈ، ویل تھاٹ آؤٹ، ویل ٹائمڈ، یہ تو ٹائمنگ بھی ہے، وہ اس کی رسپانس ہے. ہمیں بڑا ویجیلنٹ ہونا پڑے گا. ٹریڈ روٹس کے بارے میں شور نہیں ہوں. بلوچستان انسٹیبل ہوتا ہے تو ان کے تو مقاصد ویسے ہی پورے ہو جاتے ہیں، سی پیک والے مقاصد بھی اور آگے اسٹیبلٹی والے بھی. ہمیں بڑا ویجیلنٹ رہنا پڑے گا. ہماری جو ویریس آرمز ہیں لا انفورسمنٹ کی، ان کے درمیان وی کی ناٹ بی کاٹ نیپنگ. ہمیں ایک دوسرے کی ہیلپ کے لیے پہنچنا پڑے گا. ریکوزٹ ایئر سپورٹ وہاں رکھنی پڑے گی. بے شک ٹیرین بہت گندی ہے لا انفورسمنٹ کے لیے. اٹس اے نائٹ میئر لا انفورسمنٹ کے ٹیرین کے لیے. ایک طرف ماؤنٹنز ہیں، ڈسٹینسز بہت ہیں، اور بیچ میں گیپس ایسے ہیں جس کو ٹیررسٹ ایکسپلوئٹ کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں ویجیلنٹ رہنا پڑے گا. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں جو بلوچ ینگسٹرز ہیں اور جو بلوچ لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ پولیٹیکلی انگیج کرنا پڑے گا. یہ یوز آف فورس اونلی ان بلوچستان از ناٹ دا رائٹ آپشن. اچھا ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر مناور صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اس وقت جو ہم یہ فیس کر رہے ہیں، جو ٹیررزم فیس کر رہے ہیں، ان یور اوپینین یہ جس طرح ابھی امبیسڈر صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور جو بات بھی ہو رہی ہے کہ ایک تو مارکہ حق کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ ایک یہاں پہ تیزی آئی، اس کے بعد اب جو جس طرح پاکستان ڈیلیور کر رہا ہے اس کے بعد بھی جو ہے یہ ایک اس میں یہاں پہ لگ رہا ہے کہ ایک امپیٹس نظر آتا ہے ہمیں. اس کو کس طرح ڈیل کرنا چاہیے؟ کیا واٹ از دا وے فارورڈ ان یور اوپینین؟ دیکھیں، یہ جو ٹیررزم کا انکریز ہے پاکستان کے اندر، اس کے کئی اینگل ہیں، لیکن جو بڑا امپورٹنٹ ویریبل ہے اس طرف آپ نے اشارہ دے دیا ہے، وہ انڈین فیکٹر ہے. اور چونکہ انڈیا فرسٹریٹ ہے اور پہلے انڈیا نے پوری کوشش کی کہ وہ پاکستان کو ڈیمونائز کرے تھرو ڈفرینٹ کنسٹرکٹنگ ڈفرینٹ پروپیگنڈا اگینسٹ پاکستان، اور اس میں پھر پاکستان نے کاؤنٹر نیریٹو کنسٹرکٹ کیا، اب دنیا میں اسے بائی کیا جا رہا ہے. پھر ان کا یہ خیال تھا کہ وہ پاکستان کو چاروں شانے چت کر سکتے ہیں، اور یہ خیال بدقسمتی سے امریکنز نے ان کے ذہن میں ڈالا تھا، اور اس کا ثبوت ہے آئیڈیا آف پاکستان. اسٹیفن پی کوہن نے کتاب لکھی ہے، 2000 میں پبلش ہوئی ہے، اور وہ سمجھتے تھے کہ اگر جنگ ہوئی تو پھر 71 والی کہانی دہرائی جائے گی. اور ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان کی جو آرم فورسز ہے اس کے اندر ماڈرنائزیشن بھی ہے اور اسمارٹنیس بھی آ گئی ہے ان ٹرمز آف اسٹریٹجی. اور جو پھر سنکرونائزیشن آپ نے دیکھا سیٹلائٹ سینسر پلیٹ فارمز کے درمیان میں، وہ بھی کمال تھا. تو لہٰذا ان کو ہم نے چاروں شانے چت کیا. اس کے بعد انہوں نے ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے افغانستان کے تھرو کے پی کے اور بلوچستان میں کارروائیوں میں آپ کا اضافہ نظر آیا. انٹیلیجنس بیس آپ نے آپریشن کیے بلوچستان میں بھی، کسی حد تک آپ نے ان کی کمر کو توڑ دیا. اب یہاں پہ تو کامیابی ملی، لیکن وہ جو اشارہ دے رہے ہیں نا ایمبیسڈر عمران صاحب، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنی پالیسیز کو انٹرنلی. دوسرا میں یہ کہوں گا کہ جو پولیس ہے نا، اس کو بھی فردر ہمیں جنرل صاحب اس پہ اچھی روشنی ڈال سکتے ہیں کہ ہر چیز کا وزن آرمڈ فورسز کے اوپر کیوں آئے. پولیس کو ہم کیوں نہیں اتنا کیپیبل بناتے کہ وہ اس کے اندر بھی کمانڈو ایکشن فورس ہونی چاہیے، ریپڈ ایکشن فورس ہونی چاہیے، ان کے پاس اپنے چاپرز اینڈ آپ آج کے ٹیکنالوجیکل دور کے اندر آپ ڈرونز کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ کیوں انتظار کریں کہ آپ کے نوجوان اغوا ہو جائیں پھر ان کو شہید کر دیا جائے. تو میرا خیال ہے وہاں پہ بھی ہمیں تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر جو بلوچستان کا نوجوان ہے، میں نے تو پہلے بھی کئی دفعہ سجیشن دیے ان کو اسکالرشپ دیں، اور چائنا کے اندر بھی انہیں بھیجیں اور کسی اور ملک نہ بھیجیں، بیکاز ان کی برین واش ہو جائیں گے، نیا ورلڈ ویو ان کو ایکسپوز کر دیا جائے گا. کم از کم چائنا جائیں گے بیکاز چائنیز انٹرسٹ ہیں کنیکٹیوٹی کے اندر. تو ان کو سمجھ آنا چاہیے یہ جو ٹنل ویژن کے شکار ہیں یہاں سے وہ باہر نکلیں. تو اگر ہم یہ کر لیں تو یہ میرا خیال ہے بہت افیکٹو رہے گا. اور دوسرا یہ کہ ان کے ایک چیف منسٹر تھے مالک صاحب، ان کا ایک اپنا سیاسی تجربہ تھا اور انہوں نے کافی 2 سالوں کے اندر بڑی بہتری لے کر آئے تھے بلوچستان کے اندر. یہ اگر چند اقدامات لیے جائیں تو صورتحال کافی ڈیفرنٹ ہوگی.
जैन साहब, आपका इस पे ऑब्वियसली बिकॉज बलूचिस्तान को जब देखा जाता है तो सिर्फ फ्रॉम द प्रिज्म ऑफ सिक्योरिटी देखा जाता है, आपका क्या ख्याल है? ऑब्वियसली सिक्योरिटी उसका एक जो है वो आम ज़रूर है, बट सोल्यूशन की तरफ अगर हम जाएं तो बलूचिस्तान का जो है वो हल किस तरह हम निकाल सकते हैं, बिलखसूस एक ऐसे टाइम पे जहां आपको पता है कि आपका जो दोनों साइडों से नेबर्स हैं, खा वो इंडिया है खा वो अफगानिस्तान है, दे आर वर्किंग अगेंस्ट यू, और किस तरह जो है वो आपके जो है वो चीज़ें ख़राब कर रहे हैं। क्या वहाँ पे वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? देखिए डॉक्टर साहब, अब वी आर इन द स्टेट ऑफ वॉर जी, एंड एग्जिस्टेंशियल थ्रेट्स हैं। क्योंकि एप्लीकेशन की हमने बात कर ली, इंडिया अफगान कनेक्शन कर लिया, लोकल फिनोमिना कर लिया। वी नीड टू अंडरस्टैंड एक कौम को, बसियत एक कौम के वॉर है क्या। वॉर इज़ अ पोलिटिकल एक्टिविटी। जो आपने मिलिट्री की बात की या जो बात एप्लीकेशन की बात की, अभी डॉक्टर मुनव्वर साहब भी जो बात कर रहे हैं कैपेसिटी बिल्डिंग की, ये 30 to 40% ऑफ रिस्पॉन्स है। रेस्ट ऑल इज लाइंग इन पॉलिटिकल डोमेन, सोशो इकोनॉमिक डोमेन। उसको तो हमने एड्रेस करना ही करना है। आज जो इंस्टेबिलिटीज़ और इनसिक्योरिटीज़ हैं पाकिस्तान के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर देख लें, पारा चनार में देख लें, बहुत सारी चीज़ देख लें, ये ज़्यादा ब्रीड हुई हैं इन द कॉरिडोर्स ऑफ बैड गवर्नेंस। आई टोटली एग्री। अभी डॉक्टर मुनव्वर साहब जैसे कह रहे हैं कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ पुलिस, यस फर्स्ट रिस्पॉन्डर हैं। आपकी 73,000 आपने लेवीज रखी हुई थी, जिनमें से 32,000 उनमें से आपने रखे हुए थे नॉन कम्बेटेंट। 140 बिलियन आपका बजट है लेवीज का। दोनों एफसीज मिलके इन बलोचिस्तान ले रही हैं 95 अरब, इधर 140 अरब है। तो उनकी कैपेसिटीज एनहांस करें। ये बच्चों को आप इक्विप करेंगे, वेल ट्रेंड ग्रूम करेंगे। जो टेररिस्ट आ रहा है, वो एक टेररिस्ट के ऊपर 3 से 4 मिलियन का वेपनरी और नाइट विजन डिवाइसेस और इक्विपमेंट वो पहन के आ रहा है, जो मेहरबानी है अमेरिका की और बड़े लोगों की। पहले रशियंस छोड़ के चले गए डेलिबरेटली टू लीव क्यास, अब अमेरिकन चले गए हैं। मैं तो इसको डेलिबरेटली कहूंगा। Absolutely. नेटो विड्रॉल था, ये कुछ आर्म फोर्सेस या रेबल्स नहीं विड्रॉ कर रहे थे, बिल्कुल नेटो बिल्कुल। विड्रॉइंग। तो वो 3 to 4 मिलियन का कैपेसिटी बिल्ड करनी है। जब आप सोल्यूशन की बात कर रही है, इट इज नॉट वंस, ये पूरी हमारी पॉलिटिक्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी इन ऑल डोमेन्स। पास्ट के बैगेज से निकलना होगा। जो असेंबली में पहुंच जाते हैं वो ठीक है, जो नहीं पहुंचते वो कहते हैं जी कि आप पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन ठीक नहीं हुई, कोई फंड्स की तरसील की बात करते हैं। मुशर्रफ के वक्त 2002 से 2008 400 अरब रुपया गया, वो लगा हुआ नजर नहीं आता। काम भी बहुत हुआ है। फिर नैरेटिव हमारा बड़ा वीक हुआ है जी, नैरेटिव के ऊपर बहुत काम होने वाला है। अब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त बलोचिस्तान में 114 स्कूल थे। आज वहां पे 15,500 स्कूल्स है। और हर एवरेज लगाई जाए तो हर 48 घंटे के बाद, 2 दिनों के बाद एक स्कूल इस्टेब्लिश हुआ है बलोचिस्तान में विद 11 यूनिवर्सिटीज। 25,000 से ज्यादा किलोमीटर सड़कें हैं। एवरेज लगाई जाए तो 100 किलोमीटर पर मंथ के हिसाब से बनी है, जब से आप अगर शुरू करें पाकिस्तान बनने से। बहुत काम हुआ है, लेकिन उसको लोगों तक पहुंचाया नहीं गया। यस, सोशो इकोनॉमिक डिप्रीवेशन जो है वो बाकी सूबों में है, लेकिन बलोचिस्तान में बहुत ज्यादा है। तो ये उन नुमाइंदों का काम है, उन लोग का। और नुमाइंदे, स्टेट ये नहीं होती कि जब एजेंसीज या ये स्टेट होती है, स्टेट होती है जो लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं उस सूबे को। जनरल साहब, let me interject there. I'm sorry, let me interject there. आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये जो शॉर्ट अगर मैं स्टेटमेंट दूं तो वो ये है कि पॉलिटिकल क्लैरिटी के साथ, ओनरशिप के साथ और प्रिसीजन यूज ऑफ मिलिट्री विल ब्रिंग यू विक्ट्री, नथिंग एल्स। अच्छा, मेरा जो अगला इसी से मैं रिलेटेड था, डॉक्टर साहब, एम्बेसडर साहब, ये आपसे मैं जानना चाहूँगी कि जब हम बात करते हैं कि जी जो वहाँ पे जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको डिलीवर करना चाहिए, अभी जैसे जनरल साहब ने भी बड़ा जो है वो डिटेल में बताया कि किस तरह जो है वहाँ पे कितना जो है वो फंड्स कागज़ों में तो रिलीज़ हुए हैं, गए किधर हैं, बलोच अवाम के पास तो नहीं गए। इसी तरह मुतअद्दिद पैकेजेस भी जो हुकूमत आई है, आगाज़ हकूक़ बलोचिस्तान, पुरअमन बलोचिस्तान, ये पैकेजेस सारे गए हैं। क्या आपको नहीं लगता बिकॉज इस वक्त जैसे जनरल साहब बात कर रहे हैं कि ये हमारा एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है, अगर ये एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है और वहाँ पे जो भी लीडरशिप आ रही है वो फॉल्टर कर रही है, वो डिलीवर नहीं कर रही, पैसे तो उनको जा रहे हैं इस वक्त, तो तमाम पार्टीज जो हैं वो हुकूमत में बैठी हुई हैं, इज़न्ट इट हाई टाइम फॉर अकाउंटेबिलिटी? क्या अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए इनकी? ये अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। फिर ये देखना चाहिए कि जो वहाँ की अभी लीडरशिप है उसको बलोच अवाम कितना रिप्रेजेंटेटिव समझते हैं, उनकी कितनी इज्जत करते हैं। फिर आपको वहाँ की सिविल सर्विस का देखना चाहिए कि वो फंड्स किधर जाते हैं। कल मैं वो एपेक्स कमेटी का इजलास देख रहा था, अब मैं नाम नहीं लूँगा,
لیکن ان میں سے کئی لوگ بیٹھے وہاں مجھے یہ دکھائی دے رہا تھا کہ ان کے ہوتے ہوئے وہاں کام تو کوئی نہیں ہو سکتا. تو اس لیے یہ گورننس از ایوری تھنگ. آپ کے کے پی کے جو ڈسٹرکٹس ہیں کئی ایڈجوائننگ افغانستان، جی ان میں رات کو طالبان کی حکومت ہوتی ہے. جنرل صاحب کو بھی پتہ ہے، ڈاکٹر منور کو بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے. بالکل ایسے ہی ہے. آپ کیوں نہیں اپنی گورننس کا، آپ کے ڈی سی کا آفس، آپ کے کمشنر کا آفس، سول ملٹری اکٹھے ہو کے کیوں نہیں ایکسٹینڈ کرتے اسٹیٹ کی ریٹ کو؟ اگر آپ اتنے ایمٹی سپیسز کے پی کے اندر دے دیں گے، بلوچستان کے اندر دے دیں گے، افغانستان کو تو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں. وہ تو یہاں بیٹھے ہوں گے لوگ سلیپر سیلز میں اور آپ کو اوپر آ جائیں گے. یہ بالکل ایک لانگ ٹرم کیا آج رات سے شروع کریں کہ کس طرح آپ اپنی سول اسٹیٹ کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں. دوسرا اسمارٹ ملٹری پاور آپ کیسے یوز کرتے ہیں. بڑا اچھا ابھی ذکر ہوا پولیس کو اسمارٹ پولیس کریں، اس کو چیزیں دیں. اسٹوڈنٹس کو اگر آپ چائنا بھیجیں، زبردست آئیڈیا. تو یار اناؤنس کریں نا، ٹاک ٹو دا پیپل. The Prime Minister should come on television. Why he should be on television every week? And he should tell the people, we are sending 50 students in the next 3 months to China. میں مبارکباد دیتا ہوں، ان کے نام لے کے ان کو بلائیں ہاتھ. نیریٹو کی جنگ تو آپ ڈائریکٹ میڈیا کی ہے. یو کانٹ سلیپ اوور اٹ. فیئر انف. ڈاکٹر صاحب آئی ہیو ٹو انٹرجیکٹ دیٹ. پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، لیکن اینڈ میں یہ ضرور کہوں گی کہ بے شک یہ کوئی کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ انڈیا افغان اسرائیل نیکسس جو ہے دیر فومنٹنگ ٹیررزم، خواہ وہ بلوچستان ہو یا ہمارا جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پہ. بٹ جیسے پارٹیسپینٹس نے کہا کہ ہمیں انٹروسپیکشن بھی کرنی ہے. وی ہیو ٹو لک انورڈز ایز ویل کہ ہماری کون سی چیزیں ہیں جن کو ہم جو ہے وہ اگر ہم ٹھیک کر لیں تو دشمن کو یہ موقع ہی نہ ملا، یہ دشمن کا مواقع جو ہیں وہ بہت کم ہو جائیں، ان کے لیے مشکل ہو جائے. On that note, we'll end today's program. We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.